अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। गुज़िश्ता एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे शैतान ने इंसानों को गुमराह करने के लिए उन्हें शैतानी जिन्नात को कब्ज़े में करके मनचाहा काम करने का हुनर सिखाया था, जिसे जादू या सफली इल्म का नाम दिया गया। फिर उस वीडियो में आपने जाना था कि कैसे बनी इसराइल ने शैतान के धोखे में आकर जादू को रूहानी इल्म समझकर बाकायदा सीखना शुरू कर दिया और फिर कैसे उन पर अल्लाह का अजाब आया था। दोस्तों, हम चाह कर भी किसी तरह जादू की हकीकत से इनकार नहीं कर सकते कि ये वजूद नहीं रखता, क्योंकि अगर हम ऐसा करते हैं तो हम कुरान की आयत का इनकार करते हैं जिसमें खुदा कह रहा है कि उसने हारूत व मारूत को इंसानों को जादू सिखाने के लिए भेजा था ताकि उनकी आजमाइश कर सके, और आज तक हम इंसान उस आजमाइश में पूरे नहीं उतर पा रहे और जादू जैसी कुफर आमेज़ चीज़ में गिरते चले जा रहे हैं। दोस्तों, मज़ीद इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया हुआ तो कर लें ताकि आइंदा भी इस तरह की मालूमाती वीडियोस देख सकें। दोस्तों, आपके जहन में एक सवाल आया होगा कि कैसे अल्लाह ताला इंसानों को खुद जादू सिखाकर उनकी आजमाइश ले रहा है। अगर आप इस बात को समझें तो ये कुछ यूँ है कि हारूत व मारूत कुरानी आयात के मुताबिक हमेशा लोगों को जादू सिखाने से पहले कहा करते थे कि ये कुफ्र है, इससे बाज आ जाओ और हम तुम्हारी आजमाइश के लिए भेजे गए हैं। दोस्तों, जादू तो इंसान शुरू से करते आ रहे थे, मगर हारूत व मारूत के इस ज़मीन पर आने से पहले किसी ने उनको इससे नहीं रोका था। तो कईयों को यही लगता था कि ये तो बहुत अच्छा काम है, मगर उन दो फरिश्तों को भेजकर अल्लाह ताला ने उनके ज़रिए लोगों को खबरदार किया कि ये कुफ्र है, मतलब जादू के ज़रिए अपने रब से मुकाबला मत करो। और बस ऐसे अल्लाह ने अपनी हुज्जत लोगों पर तमाम की और जादू जैसे कुफ्र आमेज़ काम से खबरदार किया ताकि किसी को ये गुमान ना रहे कि ये एक अच्छा काम है। दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने साफ़ और वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि अगर मैं ना चाहूँ तो ये जादू के ज़रिए इंसान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। जादू एक नज़र के धोखे से ज़्यादा कुछ नहीं होता। इसकी मिसाल कुरान पाक में कुछ यूँ है कि जब फ़िरौन मिस्र के दरबार के अंदर जादूगरों ने अपनी रस्सियाँ डाली तो वहाँ मौजूद दरबार के अंदर सब लोगों को जादू की वजह से सांप नज़र आने लगी, मगर असल में वो रस्सियाँ ही थीं। इसके बाद जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा मुबारक दरबारियों के सामने डाला तो वो हकीकत के अंदर एक बड़ा अस्तहा बनकर उन सांपों को निगलने लग गया, जो कि असल में मोजज़ा था, ना कि कोई जादू, क्योंकि जादू तो सिर्फ नज़र का धोखा होता है, जबकि ये अस्तहा हकीकत के अंदर वही अस्तहा के अंदर बदला था, ना कि किसी नज़र के धोखे से। और यही वजह थी कि वहाँ मौजूद जादूगर जो कि अपने हुनर में माहिर थे, ये समझ गए कि ये दरअसल जादू नहीं बल्कि मोजज़ा है और इसीलिए ईमान ले आए। दोस्तों, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में साफ़ और वाज़ेह अल्फाज में ये बयान किया है कि जब तक मैं ना चाहूँ जादू इंसान का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अब यही बात आपने वीडियो के एंड तक जहन में रखनी है। और अब मैं आपको बताती हूँ एक ऐसी बात जो सुनकर आपका ईमान अपने रब पर और ज़्यादा पुख्ता हो जाएगा। रशियन टीवी चैनल पर एक 1.5 घंटे का इंटरव्यू एक ऐसी औरत से लिया गया जो कि मुसलसल कई सालों से काला जादू कर रही है और अपने इस काम में महारत भी रखती है। जब इंटरव्यूअर ने इससे सवाल किया कि क्या आपके साथ कभी भी ऐसा हुआ है कि किसी शख्स पर आप चाह कर भी जादू ना कर सकती हों या फिर इसमें आपको इंतहाई मुश्किल हुई हो, तो इसका जवाब जानकर आप हैरान रह जाएंगे। और मैं फिर से कहूँगी कि आपका ईमान अपने रब पर और पुख्ता हो जाएगा। इस औरत का कहना था कि जी हाँ, दुनिया में सिर्फ प्रैक्टिसिंग मुसलमान हैं जिन पर चाह कर भी मैं जादू नहीं कर पाती, क्योंकि ये ऐसे लोग हैं जिनकी सोच, इनका जिस्म, इनकी रूह सब पाक है। वो 5 वक्त की नमाज पढ़कर अपने रब के साथ हमेशा राब्ते के अंदर रहते हैं। इसलिए मैं जब भी इन पर जादू करने की कोशिश करती हूँ कि शयातीन के ज़रिए इनके दिमाग को कंट्रोल कर सकूँ, तो कोई अनजानी सी ताकत का एक हल्का इनके इर्द गिर्द हर वक्त मुझे ऐसा करने से रोकता है और मेरे लिए इस काम को इंतहाई मुश्किल बना देता है कि ये एक पाक जिस्म के अंदर मेरे बेचे हुए हबीस जिन्नात इस जिस्म पर हमला कर सकें। इसका कहना था कि ये लोग हमेशा एग्रीगोर से राब्ते में रहते हैं। एग्रीगोर एक ऐसी रूहानी ताकत को कहते हैं जो कि इन्हें हर वक्त देख रही है, इनकी हिफाजत कर रही है, यानी खुदा की ज़ात। मुसलमान लगातार अपने खुदा से राब्ते में रहते हैं, तो मुझे वक्त ही नहीं मिल पाता कि उन्हें किसी गुनाह के अंदर उलझा सकूं। ये लोग इन लोगों से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं जो कि हफ्ते में एक बार चर्च जाकर अगले 5 साल बाद दोबारा वहाँ पर चक्कर लगाते हैं, क्योंकि मुसलमान हर वक्त अपनी दुआ की सूरत में एक एनर्जी अपने रब के पास पहुँचाते रहते हैं
اور بدلے میں ان کا خدا نہ صرف ان کی دعاؤں کو سنتا ہے بلکہ ان کی حفاظت بھی کرتا ہے، اس لیے ان کے دماغوں پر قبضہ کرنا انتہائی مشکل ہے۔ انٹرویور نے اگلا سوال کیا کہ کیا تمہیں لگتا ہے کہ ان کا خدا مہربان اور اچھا ہے؟ تو اس کا جواب تھا کہ ظاہر ہے میرے لیے تو نہیں، لیکن ان کے لیے ہاں بالکل ہے، کیونکہ میں جب بھی ان لوگوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی ہوں تو کوئی چیز مجھے باہر لا کر پھینک دیتی ہے۔ میں کسی بھی شخص کو امیجن یا تصور کر کے شیطان کی مدد سے اس کے دماغ پر قبضہ کر سکتی ہوں، مگر جب بھی کسی پریکٹسنگ مسلم کی باری آتی ہے تو اس کا تصور آٹومیٹکلی میرے دماغ سے مٹا دیا جاتا ہے، میں نہیں جانتی کہ کیسے، اور یہ بات ثابت کرتی ہے کہ وہ شخص کسی کی حفاظت میں ہے۔ انٹرویور نے کہا، کیا ایسا صرف مسلمانوں کے کیس میں ہی ہوتا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ ہاں، میرے ساتھ تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ اللہ اکبر! یہ الفاظ ایک غیر مسلم جادوگرنی کے ہیں، کسی مسلمان کے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور جو بھی عبادت کر کے اللہ کا قرب حاصل کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کے لیے فرشتوں کو مامور کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو سنتا ہے اور اپنی رحمتیں تم پر نازل کرتا ہے، جو کہ شیاطین سے تمہاری حفاظت کرتی ہیں۔ دوستو، اپنی فیلڈ میں ماہر شخص ہی اپنے پروفیشن کے بارے میں حقیقت بیان کر سکتا ہے، تو کیا اس رشین جادوگرنی کا انٹرویو یہ ثابت کرنے کے لیے کافی نہیں کہ نماز دن میں 5 مرتبہ کیوں فرض کی گئی ہے؟ کیا اس لیے نہیں کہ انسان اپنے خالق کے مزید قریب ہو سکے، اور یہ نماز انسانوں کو بے حیائی، برائی سے روکے اور شیطانوں سے جو کہ گناہوں کے لیے انسانوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں ان سے بچا کے رکھے؟ یہاں سوال یہ بھی ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو بنا کسی نماز کے بھی اپنے ماننے والے بندوں کو ان شیاطین سے بچا سکتا تھا، تو پھر نماز کیوں فرض کی گئی؟ تو اس کا جواب سورہ الحجر میں ملتا ہے کہ جب شیطان نے اللہ تعالیٰ کو چیلنج کیا اور اس نے کہا کہ پروردگار، جیسا تو نے مجھے اپنے راستے سے الگ کیا، میں بھی زمین میں لوگوں کے لیے گناہوں کو آراستہ کروں گا اور سب کو بہکاؤں گا، لیکن ہاں، ان میں سے جو تیرے مخلص بندے ہیں ان پر قابو پانا مشکل ہے۔ کیا یہ قرآن کے وہی الفاظ نہیں جو یہ جادوگرنی اپنے انٹرویو میں دہرا رہی ہے؟ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مجھ تک پہنچنے کا یہی سیدھا رستہ ہے، جو میرے مخلص اور نیک بندے ہیں ان پر تجھے کوئی اختیار نہیں کہ تو ان کو گناہوں میں ڈال سکے، ہاں مگر گمراہوں میں سے لوگ تیرے پیچھے چل پڑیں گے، اور ان سب کے وعدے کی جگہ جہنم ہے۔ یعنی شیطان کا یہ وعدہ تھا کہ وہ انسانوں کو قیامت تک اپنی شیطانی فوج سے بہکائے گا، اور اس کے بہکاوے میں وہی لوگ آئیں گے جو کہ ناپاکی، بے حیائی اور گناہوں میں ڈوبے رہیں گے، پھر چاہے وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہوں، کیونکہ اس جادوگرنی نے بھی یہی الفاظ استعمال کیے کہ پریکٹسنگ مسلم، یعنی نام نہاد مسلمان نہیں بلکہ اپنے دین پر عمل کرنے والے مسلمان اس سے بچے رہتے ہیں۔ مزید سورہ الاعراف کی آیت نمبر 14 کے اندر اللہ اور شیطان کی گفتگو کچھ یوں بیان ہوئی ہے کہ اس نے یعنی شیطان نے اللہ سے کہا کہ مجھے اس دن تک کی مہلت عطا فرما جس دن لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے، یعنی قیامت تک۔ اللہ نے فرمایا کہ اچھا جا، تجھ کو مہلت دی۔ پھر شیطان نے کہا کہ تو نے مجھے ملعون کیا ہے، میں تیرے سیدھے راستے پر ان لوگوں کو بھی گمراہ کرنے کے لیے بیٹھوں گا، پھر ان کے آگے سے، پیچھے سے، دائیں طرف سے اور بائیں طرف سے، یعنی چاروں طرف سے ان پر حملہ کروں گا، اور تو ان میں سے زیادہ تر کو شکر گزار نہیں پائے گا، یعنی تیرے زیادہ تر لوگ گمراہ ہو جائیں گے۔ دوستوں، مزید اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ کیسے الفاظ کھول کھول کر انسانوں کو سمجھائے، اور ہم انسان پھر بھی نہ سمجھیں تو غلطی کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں پنجگانہ نماز پڑھنے کی اور اپنے ایمان پر پختہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستوں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔